हालेलुया। मसीह यीशु के पुरफज़ल और याद तब्दील नाम में आप सबको प्यार भरा सलाम कबूल हो। और मेरा ईमान है कि आज की वर्शिप से, मीटिंग लीड से और उन सारी दुआओं से जो खुदा के प्यारों, खुदा के बरगज़ीतों ने की है, आप सबने बरकत को हासिल किया होगा। किस किस ने बरकत को हासिल किया? हालेलुया। सो मेरे अजीज, आज हम उस कदूस मुबारक के जलाल के लिए, अपनी और अपने खानदान की तरक्कियों बका के लिए आज हमारा तिलावत करेंगे। और खुदा के कलाम हमारी किस राह पर, किस जगह पर, किस सिमत पर रहनुमाई करता है, आज हम खुदा के कलाम से उस अपने सांचे को लेंगे, उस अपने लबादे को लेंगे, जिसको ओढ़ कर हम एक नए जहान में, एक नई दुनिया में, एक नए आसमान के नीचे और एक नई जमीन के ऊपर एक नए शहर में दाखिल होने वाले हैं। क्योंकि हमने गुज़िश्ता वेडनेसडे की मीटिंग में सीखा था कि खुदा एक नया आसमान और नई जमीन बनाने के साथ साथ एक नया शहर यरूशलेम तश्कील देने को है, जिसमें मेरे और आप जैसे उसके बरगज़ीदा बेटे और बेटियां उसमें आराम करेंगे, उसमें सुकूनत करेंगे और उसके आराम में दाखिल होकर उसके चेहरे की तजल्लियात से, उसके चेहरे के अनुवार से इस्तिफादा हासिल करेंगे। क्यों? क्योंकि उसका कलाम फरमाता है कि उस शहर में ना किसी सूरज की जरूरत है, ना किसी चांद की जरूरत है, ना सितारों की जरूरत है, ना किसी बल्ब की, ना किसी रोड की, ना किसी और लाइट की जरूरत है, बल्कि वो खुदावंदों का चेहरा मुबारक ही हमें नूर बख्शेगा। हालेलुया, हालेलुया। सो जो खुदा इस आसमान को नया बनाने वाला है, इस जमीन को नया बनाने वाला है, और वो जो हमारे लिए एक नया शहर तश्कील देने वाला है, तो क्या वो हम सब पुरानों को ही साथ ले जाएगा? आइए कलाम खुदा में से देखते हैं कि खुदा का हमारे लिए क्या फैसला है, क्या उसने हमारे लिए सोचा है। मेरे साथ हवाला देखिए जिनके पास बाइबल मुकद्दस है, 2 कुरिन्थियों उसका 5 बाब। कलाम खुदा में से 2 कुरिन्थियों उसका 5 बाब और उसकी हम 17 आयत का हवाला तलावत करेंगे। और कलाम खुदा में यूं मरकूम है, इसलिए अगर कोई मसीह में है तो वो नया मखलूक है, पुरानी चीजें जाती रही, देखो वो नई हो गई। हालेलुया। कलाम खुदा के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की खास बरकत हो। मेरे अजीज, आज हम इस हवाला से गौर खोज करेंगे, इस हवाला से अपनी जिंदगी को परखेंगे कि आया मैं उस नए शहर के लिए, उस नए आसमान और उस नई जमीन के लिए नया बन चुका हूं? क्या मैं नया मखलूक हूं? क्या खुदा ने मुझे कलाम के एक ऐसे सांचे में डाल दिया है जिसमें मैंने अपनी पुरानी फितरत को, मैंने अपनी पुरानी जबलत को, मैंने अपने पुराने तौर तरीकों को छोड़ के एक नई जिंदगी हासिल कर ली है, एक नई तरह जिंदगी गुजार रहा हूं, एक नई राह पर हर वक्त उसके कुर्बत में जाता जा रहा हूं? क्या हमारी जिंदगियां ऐसी हैं? आज हम इस बात पर गौर खोज करें। कितने भाई हैं और कितनी बहनें हैं जो समझते हैं कि वो नए मखलूक हैं? जी आमिर भाई, बाजी रानी, बहन सवेरा आपका नाम है? अच्छा, वेरी गुड। तकरीबन 8-10 लोग हैं जो समझते हैं कि हम नए मखलूक हैं। किस वजह से? कैसे आप नए मखलूक बने? बपतिस्मा लेके, नई पैदाइश को हासिल करके। और कोई? अमर साहब आप?
कैसे नया मखलूक बने। कोई और? में उसकी जान देना वो हमारे लिए नया हो गया था, कुछ पुरानी बातें जाती रही। ठीक है, हम फिदिया दे के, यानी कि बशफीक ने जो कहा और बाकी सब ने जो कहा, बड़े अच्छे जवाब थे कि उसने हमें हमारा फिदिया देकर, हमारा इवजी बनकर, हमारे जो किरमजी गुनाह थे वो बर्फ की मानद सफेद हो गए, और उसके बाद हमने बपतिस्मे हासिल किया और हम पुरानी इंसानियत के दौर में, हम पुरानी जबेलत के दौर में उस पानी में दफन हो गए, उस पानी में मसीह के साथ मसलूब हो गए, यानी कि हम मर गए। और जैसे ही हम उस पानी से ऊपर आते हैं वैसे ही हम एक नई पैदाइश को हासिल कर लेते हैं, वैसे ही हमें एक नई जिंदगी मिल जाती है। लेकिन मेरे अजीज, बात इससे आगे की है, बात इससे आगे की है, क्योंकि बियाबान में जब खुदावंदों का खुदा बनी इस्राएल को बुलाता है और वो बुलाता है कि तुम मुल्क मिस्र से निकल आओ और मेरी कुर्बत में, मेरी नजदीकी में रहो, तो मैं तुम्हें किसी चीज की कमी नहीं आने दूंगा। बेशक वो डामाडोल हुए, बेशक वो उखड़े, बेशक उनका ईमान किसी दूसरी डिगर पर, किसी दूसरी सिमत पर चला गया, लेकिन खुदावंदों की खुदा ने जो वादा किया था कि मैं तुम्हें किसी चीज की कमी नहीं आने दूंगा, उसने उस वादा को पूरा किया। और मेरे अजीज, बनी इस्राएल मुल्क मिस्र से निकलकर समुद्र के किनारे आ गए, पीछे फौज है जो लाखों की तादाद में है, आगे ठाठे मारते वो समुद्र है, आगे भी मौत है और पीछे भी मौत है। लेकिन खुदा जनाब मूसा को फरमाता है कि इन सब से कह कि खामोशी के साथ खड़े रहे। जब आप मौत के सामने से गुजर रहे होते हैं, जब आप किसी बीमारी की जद में आकर कई दिन गुजार देते हैं, कि साड़ी जड़ी हाय हाय हुंदी वो बढ़ती जाती है, साड़ा जो रोला होता है वो बढ़ता जाता, मैनू किसी पासे ले जाओ, मैनू बचा लो। और इनके पास लम्हा लम्हा मौत करीब आ रही है। एक मौत सामने मुंह में खड़ी है और दूसरी मौत पल पल में करीब आ रही है। ये उस मौत को वाज़े देख रहे हैं, लेकिन खुदा ने अपना मौजज़ा दिखाया कि पहली बार पानी दो हिस्सों में तकसीम हो गया। और मेरे अजीज, वहां पर मुफक्रीन कहते हैं कि 25 से 30 लाख लोग थे जो समुद्र में से गुजरे हैं, और जैसे ही दुश्मन आए हैं तो वो समुद्र फिर से मिल गया है। हालेलुया। जब खुदा आपके लिए रास्ते हमवार करता है, आपके खानदान में, आपकी मिनिस्ट्री में, आपकी खिदमत में दुश्मन आ तो सकते हैं, लेकिन आपका बिगाड़ कुछ भी नहीं सकते। हालेलुया। क्योंकि वो खुदावंदों का खुदा उन्हें मरियम मेद करने की कुदरत और इख्तियार रखता है। हालेलुया। अगर जैसे वो समुद्र को पार करके जाते हैं, तो ये सफर जो 40 दिन का है, जिसका वादा किया था कि 40 दिन में तुम उस मुल्क के मोदा तक पहुंच जाओगे, हरकत तो सकनात देखे 40 साल में तब्दील हो गया है। और उन्होंने कितने दिनों के कपड़े लिए थे साथ, कितने दिनों का खाना पैक किया था, कितने कितने जूतियां साथ ली होंगी। हमने एक शादी पे जाना होता है तो हमारे वो लगेज में मुख्तलिफ किस्म के सूट होते हैं, जूतियां होती हैं, और हम काफी कुछ पैक करके जाते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पे कहा गया है कि 40 दिन का सफर है, आपने एक नए मुल्क में पहुंच जाना है। मैं एक बहन के घर विजिट किया करता था, तो उसके शौहर जो थे वो तकरीबन 6-7 साल से अमेरिका में थे। तो जो भी ਉਹਦੇ ਘਰ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਨ ਜਾਣਾ तो ਉਹਦੇ ਟੁੱਟੇ ਸੋਫੇ, ਟੁੱਟੀਆਂ ਮੰਜੀਆਂ, ਬੈੱਡ ਦੀ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਟੁੱਟੀ ਹੈ, ਤੇ ਨਾ ਕੋਈ ਉਹਦੇ ਤੇ ਮੈਟਰਸ ਚੱਜਦਾ ਹੈ, ਨਾ ਕੋਈ ਬਹਿਣ ਦਾ ਹਾਲ, ਨਾ ਕੋਈ ਖਲੋਣ ਦਾ ਹਾਲ। ਤੇ ਮੈਂ ਭੈਣ ਜੀ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਰਨਾ ਕਿ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਹਾਲ ਬਣਾਇਆ, ਬੰਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਅਮਰੀਕਾ ਹੈ। ਤੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਹੀ ਦਿਲਾ ਦੇਣਾ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੇ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਅਮਰੀਕਾ ਚਲੇ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਇੱਥੇ ਜ਼ਰੂਰ ਖਰਚਾ ਕਰਨਾ ਹੈ,
کہ اتنے جا کے نویاں چیزاں. اور بنی اسرائیل کے لوگ بھی ایسا سمجھتے, مصر کہ لوگ یہ سمجھتے تھے کہ ہم جس ملک میں جا رہے ہیں وہاں پہ سب کچھ ہمیں نیا مل جائے گا. اور میرے عزیز وہ خداوندوں کے خدا پر توکل کر کے اپنے گھروں سے نکل آتے ہیں, اپنے کاموں سے نکل آتے ہیں اور اس بیابان میں ٹھہرے ہوئے ہیں. اور بیابان میں ٹھہرے ہوئے 40 سال لگ گئے ہیں. کتنے سال لگ گئے ہیں؟ 40 سال. لیکن وہاں دیکھیں, وہاں پہ کوئی کپڑے کی فیکٹری نہیں تھی, جوتیوں کی فیکٹری نہیں تھی جہاں سے انہیں نئی جنریشن کے لیے, چھوٹے بچوں کے لیے دن بہ دن کپڑے بن کے آ رہے تھے. بلکہ خدا کا کلام بتاتا ہے کہ جیسے جیسے ان کے قد بڑھ رہے تھے, جیسے جیسے ان کے پاؤں بڑے ہو رہے تھے, ان کے کپڑے بڑے ہوتے جا رہے تھے, ان کی پاؤں کی جوتیاں بڑی ہوتی جا رہی تھی. اور خدا جب اپنا روشن دکھانے کو آتا ہے تو لوگ انقلاب کو بھی ممکن بناتے ہمارے سامنے کھڑا کر دیتا ہے. ہاللیلویہ. اور میرے عزیز اتنے کوئی بھی بندہ اپنی بوڑھی نال نہیں لڑیا کہ تو ٹائم نہ اٹھ کے انہیں روٹی نہیں پکا رہے. 40 سال تک یہ لڑائی نہیں ہوئی, نہیں تو اکثر کراچی یہ لڑائی ہوتی. میں کم تو تیری وجہ تو رہا اور اپنی وجہ تو دل ہو رہا ہے, رات نہیں کرتا ہوں میں چھٹی کر دی, لیکن الزام سارا بیگم پہ آ جاتا ہے. اتنے کسی نے نہیں کیا تو کسی نے نہیں کیا نکمیا جا اٹھ کے کام پہ بھی چلا جا, کسی نے نہیں کہا. بلکہ وہ قدوس و برحق کی حضوری میں اس کی قربت میں آرام کی زندگی گزار رہے ہیں. لیکن میرے عزیز وہ نئے مخلوق نہیں تھے. آپ نئے مخلوق ہیں, آپ نئے مخلوق کے طور پر جانے جائیں گے. وہ تو نافاق زمین پر ایک نئے ملک میں سے جا رہے تھے, لیکن آپ پاک آسمان کے نیچے, پاک زمین کے اوپر, پاک شہر میں اور نئے شہر میں نئے مخلوق کے طور پر جا رہے ہیں. آپ کے لیے رابطہ کیسی ہوگی, آپ کے لیے مرتبہ کیسی ہوگی, آپ کے لیے وہ تیاری کیسی ہوگی جو میرے اور آپ کے خدا بندوں کے خدا نے کی ہوئی ہے. لیکن کیا ہم نے یہ تیاری کی ہوئی ہے؟ آج اگر خدا یسوع مسیح آ جاتے ہیں, کیونکہ اس کا کلام فرماتا ہے کہ میں چور کی مانے آؤں گا, تو ہمارے پاس کیا ہے؟ اس کا سب سے پہلے سوال ہوگا کہ تم نے میرے لیے کیا کیا. کسی کے پاس اس چیز کا جواب ہے؟ کوئی بہنوں میں سے, کوئی بھائیوں میں سے بتا سکتا ہے کہ اگر خداوند یسوع مسیح آج کسی سے بھی آ کے پوچھے, گورا صاحب آپ ذرا اٹھ جائے, آپ کو نیند آ رہی ہے. اگر آج خداوند یسوع مسیح آ جائے اور وہ آپ سے کہے کہ آپ نے میرے لیے کیا کیا ہے, آپ کا کیا جواب ہوگا؟ کیوں؟ وہ خدا ہے, وہ پہلے ہی جانتا ہے. نہیں, وہ پوچھے گا کہ تو نے میرے لیے کیا کیا. آپ کچھ بتا سکتے ہیں کہ میں نے یہ کام کیا, میں نے وہ کیا؟ نہیں جواب. کوئی اور بہن سویرا آپ کے پاس, بہن کنزا کوئی جواب؟ تیاری کس چیز کی ہے؟ نئے مخلوق ہم کس طور پر ہے؟ انجلی بیٹا ہے کوئی جواب؟ اگر وہ پوچھ لیتا ہے کہ آپ نے میرے لیے کیا کیا تو کیا جواب دیں گے؟ کچھ بھی نہیں کیا. حیرانی کی بات ہے, آپ عبادتیں اٹینڈ کرتے ہیں, آپ گاہے بگاہے روزوں میں بھی ٹھہرتے ہوں گے, آپ خدا کی الوہیت کے لیے, اس کی قدوسیت کے پھیلاؤ کے لیے مختلف ایکٹیویٹیز کرتے ہوں گے. شفیق بھائی آپ کے پاس کوئی جواب؟ کیونکہ مجھے پتا تھا آپ کھڑے ہونے والے ہیں. میرے پاس سر یہی جواب ہے کہ میں نے توبہ کی, بپتسمہ لیا. ویری گڈ. ٹھیک ہے, اس کے بعد میں نے اپنا دل اتنا صاف کر لیا ہے کہ میں دشمنوں کے لیے بھی دعا کرتا ہوں, ان سے پیار کرتا ہوں. ویری گڈ. کیونکہ یہ تعلیم خداوند یسوع مسیح کی ہے. ویری گڈ. کہ دوش نہ لگاؤ. یعنی کہ میں نے اپنا دل صاف کر لیا. سب سے چیز یہی ہے, تو آپ کے لیے ہر چیز ہی آپ کے لیے صاف ہے, وہی چیز وہ مانگتا ہے. ہاللیلویہ. بھائی کے لیے زوردار کلیپنگ کریں. میرے عزیز ہمارے بہت سے جواب ہو سکتے ہیں اس سوال کے زمرے میں. کوئی کہہ سکتا ہے جی میں نے بہت زیادہ دعا کی, میں نے بہت زیادہ روزے رکھے, میں بہت زیادہ ورشپ کرتا رہا.
लेकिन मेरे अजीज, दुआ करने वालों को खुदा कह सकता है कि इसका अजर मैंने अपने कलाम 10 में फरमा रखा है कि मैं तेरे रोटी और पानी पर बरकत दूंगा, मैं तेरे घर से बीमारी को निकाल दूंगा, मैं तुम्हें वक्त पर बच्चे फराहम करूंगा, मैं तेरी आधी उम्र नहीं होने दूंगा और कोई शख्स पूरी उम्र तेरी बेइज्जती करने वाला नहीं होगा। ये तो अजर मैंने दुनिया में ही तुझे दे दिया है। तूने रोजे रखे, मैंने अपना आसमान खोलकर तुझ पर बरकत बरसाई है, तूने मेरी तमजीद की है, मैं खुश हुआ हूं। और जैसे मैंने अपने बरगजीतों की बेड़ियां खोल दी थी, उनके दरवाजे खोल दिए थे, ऐसे मैंने भी तेरी जिंदगी में बहुत सारे बरकत के दरवाजे खोल दिए हैं। इनका रोजाना, इनका अजर तो मैं तुझे दुनिया में ही दे चुका हूँ। अब कौन सा ऐसा काम तू मुझे बताता है जिसके रोजाने में मैं तुझे अपने मराज में ले लूं, मैं तुझे अपने वारिस, अपने मराज के हिस्से का वारिस बना लूं, मैं तुझे उस नए शहर में दाखिल कर लूं। और मेरे अजीज, हमें बाइबल मुकद्दस एक इरशाद आज़म बताती है, क्या हमने उस इरशाद आज़म को फॉलो किया है? वो सिर्फ एक ही हुक्म बताता है कि जाओ और सारे खलक के सामने जाकर किसकी मनादी करो? ऐसी तो अपने कार के उन्होंने जाकर दसिया तो नवी मखलूक का दिया, किसी छोटी भैन ਨੂੰ जाके समझाया जे, किसी भरा ਨੂੰ दसिया जे जाके, क्या जो खुदा दा एक कलाम सी तूने बहुत मिस किया है? किसी बहन को, किसी भाई को इनकरेज किया है कि आज अगर तू बीमार है तो तू इबादत में आएगी तो खुदा तुझे शिफा देगा? क्या तेरे वसीला से कोई बहन, कोई भाई तब्दील हुआ है? अगर नहीं है तो फिर जान रखें बपतिस्मे का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि हुक्म मानना कुर्बानी चढ़ाने से, हुक्म तो तुसी मन्निया नहीं, तो हुक्म सिर्फ एक ही है कि करो जाके अंजील दी मनादी करो। एक और सवाल, खुदा बाप जो है वो आपसे ज्यादा प्यार करता है या खुदा यीशु मसीह से ज्यादा प्यार करता है? बता सकते हैं? उसके बारे में कई उसने गवाहियां दी, ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूं। लेकिन सवाल आज ये है कि वो आपसे ज्यादा प्यार करता है या खुदा यीशु मसीह से ज्यादा प्यार करता है? क्यों? आप फर्माबरदार हैं, आपसे क्यों प्यार करते हैं? हालेलुया। और खुदा का कलाम बताता है, अनूप भाई ने बिल्कुल सही आयत बताई कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि अपना ताकि हलाक ना हो, हालेलुया हालेलुया। ये मेरे और आपके खुदावंदों की मोहब्बत है कि वो अपने बेटे को भी कुर्बान करने से दरेज नहीं करता, वो अपने बेटे को भी फिदिया बनाने से दरेज नहीं करता, लेकिन वो हमसे वालहाना मोहब्बत रखता है, वो हमसे वालहाना प्यार करता है कि उसने किसी फरिश्ते की सूरत हाथ में नहीं खोद रखी, किसी और मुफक्किरीन की सूरत हाथ में नहीं खोद रखी, किसी और तबीब की सूरत हाथ में नहीं खोद रखी, बल्कि उसने बेटे और अपनी बेटियों की सूरत अपने हाथ में खोद रखी है, ताकि ना कभी हाथ जुदा हो और ना ही कभी सूरत आंखों से ओझल हो। हालेलुया हालेलुया। लेकिन हम कितने मोहब्बत रखते हैं? 5 मिनट अगर मैसेज लेट हो जाए या लंबा हो जाए, 5 मिनट, 30 मिनट का कहा जाए, 35 मिनट में पीछे से 10 इशारे आ जाते हैं, बस ये मोहब्बत है। और वहां पर लिखा है कि करोड़ों फरिश्तेगान बगैर आराम किए उसे कदूस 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 कहते जाते हैं। लेकिन आपको अपनी अथॉरिटी का पता है? आपको अपने इख्तियार का पता है? कलाम खुदा बताता है कि जब मैं और आप उस नए शहर में नए मखलूक के तौर पर जाएंगे तो वो फरिश्तेगान चुप हो जाएंगे, क्योंकि उन्हें पता है कि हमसे ज्यादा इख्तियार वाले आगे हैं, हमसे ज्यादा कुव्वत वाले आगे हैं, हमसे ज्यादा अथॉरिटी वाले आगे हैं, क्योंकि मेरे और आपके खुदावंदों के खुदा ने मेरे और आपके लिए फरमाया है कि तुम कौमों का इंसाफ करोगे। हालेलुया। कौमों का इंसाफ को जगह क्या होगा? कितने बैठ के होगा? तख्त बैठ के होगा? फरिश्तियां तो थले बिठाया जिहड़े हर वक्त कदूस कदूस कहते।
میرے عزیز وہ آپ سے اتنی محبت کرتا ہے, وہ آپ سے اتنا پیار کرتا ہے. ہم نئے مخلوق کیسے بن سکتے ہیں اور کون سی چیز ہمیں نئے مخلوق میں ڈالے گی, اس کا ہم اگلے بدھ کو مزید تذکرہ کریں گے, کیونکہ اگلے بدھ کا ٹاپک ہے نیا دل. کیونکہ جب تک ہمیں وہ نہیں ملے گا تب تک ہم نئے مخلوق نہیں بن سکتے. میرے عزیز, ہمیں اپنے آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے. جیسے کہ پرانے وقتوں کی بات ہے کہ کسی بادشاہ کے پاس چند ہیرے تھے, اور وہ کیا کرتا ہے کہ ایک چند جعلی ہیرے بنواتا ہے, اور وہ اپنی جماعت میں یا اپنے رایا میں یہ اعلان کرتا ہے کہ اگر کوئی ان ہیروں کو جو جعلی ہیں اس میں سے اصلی نکال کے دے دے تو میں اسے آدھی سلطنت تک دے دوں گا. میرے عزیز, بڑے حکمت والے, بڑی دانائی والے اور بڑے فہم والے آتے ہیں, لیکن کوئی اس میں سے اصلی ہیرا نہیں نکال پاتا. لیکن ایک اندھا شخص ہوتا ہے جو اس بات کا دعویٰ کرتا ہے کہ میں ان ہیروں میں سے اصلی ہیرا نکالنے کی قدرت رکھتا ہوں. سب لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں, سب لوگ اس کا تمسخر اڑاتے ہیں اور اسے کہتے ہیں کہ اتنی اتنی حکمت والے, اتنے اتنے پیار والے, اتنے اتنے سائنسدان وہاں آئے اور ان سے وہ ہیرا نہ نکل سکا, تو کیسے نکال سکے گا؟ اس نے کہا میں اگر ایسا نہ کر سکا تو میں اس کی شرط رکھتا ہوں کہ میرے سر کو قلم کر دیا جائے. بادشاہ اتنی بڑی بات کو سن کر اس کو یہ موقع دیتا ہے کہ وہ ان ہیروں میں سے اصلی ہیرا نکال سکے. اب تخت لگا ہوا ہے, ساری جو اس کی رایا ہے وہ بیٹھی ہوئی ہے, اور سارے اس اندھے پر نظریں جمائے ہوئے ہیں کہ یہ کیسے اس میں سے اصلی ہیرا نکالے گا. میرے عزیز, وہ ایک چولہا منگواتا ہے, ایک توا منگواتا ہے اور اس کے اوپر ان ہیروں کو رکھتا ہے. ہلکی ہلکی آنچ نیچے ہوتی ہے. وہ کیا کرتا ہے کہ تھوڑی تھوڑی دیر بعد ایک ہیرا اٹھاتا ہے اور اس کو سائڈ پہ رکھتا جاتا ہے, اور جیسے ہی اس کے ہاتھ میں اصلی ہیرا آتا ہے تو وہ بادشاہ کو کہتا ہے کہ بادشاہ یہ تیرا اصلی ہیرا ہے, اور ساری عوام حیران ہو جاتی ہے. بادشاہ اس سے پوچھتا ہے کہ یہ تو نے کیسے کیا؟ اس نے کہا جو نقلی موتی تھے بے شک ان کی چمک ویسی تھی, دھمک ویسی تھی, سارا کچھ ان کا ویسا تھا, لیکن نقلی موتی گرم ہو رہے تھے اور جو اصلی ہیرا ہوتا ہے وہ گرم نہیں ہوتا. اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ خدا کے نئے مخلوق کے طور پر ہیں تو پھر یہ دنیا کی تپش, یہ دنیا کی مشکلات, یہ دنیا کی عیب جوئیاں, یہ دنیا کی رکاوٹیں, یہ دنیا کی پرابلمز آپ پر اثر انداز نہیں ہو سکتی, بلکہ آپ اسے ہیرے کی طرح نارمل رہتے ہیں. ہاللیلویا. اور میرے عزیز, یہ تبھی ہوگا جب ہم اس کی حضوری میں نئے مخلوق کے طور پر جانے جائیں. خدا کا کلام واضح بتاتا ہے, اور جس دن ہم نے پچھلے سرمن میں شیئر کیا تھا اس کی آیت مبارکہ میں واضح پڑا تھا کہ پرانی چیزوں کا ذکر تاکہ اتنی کراہیت ہے خدا کو, اتنا غصہ ہے خدا کو. آسمان ناپاک ہے, زمین ناپاک ہے, وہ شہر ناپاک ہے جس کو خدا نے اپنے نام سے منسوب کر دیا تھا. جو خدا آسمان کو نیا بنا رہا ہے, زمین کو نیا بنا رہا ہے, شہر یروشلم کو نیا بنا رہا ہے, وہ ہم پرانوں کو کبھی بھی نہیں وہاں پر لے کے جائے گا. وہ ہمیں تبھی لے کے جائے گا جب ہم نئے مخلوق کے طور پر اپنے آپ کو منوا لیں گے, جب نئے طور پر نئی زندگی, نئی جبلت, نئی تصویریں, نئی طرز زندگی ہم میں آ جائے گی, تبھی ہم نئے مخلوق کے طور پر نئے سونے کی سڑکوں پر پھریں گے. ہاللیلویا. خداوند آپ سب کو آج کے کلام کے وسیلہ سے برکت دے اور یہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہمیں نئے مخلوق کے طور پر اپنے آپ کو
منوانا ہے، اپنے آپ کو اس قدوس برحق کی نظر میں نیا مخلوق بننا ہے، تاکہ ہم نئے آسمان کے نیچے، نئی زمین کے اوپر، نئے شہر میں استقبال کے ساتھ داخل ہوں، اور وہ کہے اے میری بیٹی یہ میری میراث ہے جس کی تو وارث ہے۔ ہاللیلویا، خدا ہم آپ سب کو برکت دے۔